बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। मेरा नाम सरमद मसूद है और आपको आज की वीडियो का टाइटल देख के और मेरी कटिंग देख के आइडिया हो गया होगा कि आज की वीडियो का टॉपिक क्या है। जी हाँ, आज की वीडियो में मैं अपना हज का एक्सपीरियंस शेयर करूँगा। तो जी, विदाउट एनी फर्दर डू लेट्स जस्ट स्टार्ट। सबसे पहले तो जी अल्लाह ताला की ज़ात का लाख लाख शुक्र है जिसने मुझे अपने अपने प्यारे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के दर का दावतनामा जारी किया और मुझे इस काबिल समझा और हज की सादत से नवाजा। उसके बाद मैं अपने वालिदैन का शुक्रगुजार हूँ जिन्होंने मेरे तमाम माली मामलात का बेड़ा उठाया और उन्हीं की बदौलत मैं इस काबिल हुआ कि मैं हज का फ़रीज़ा अदा कर सकूँ। उसके बाद मेरी बीवी जिसकी बहुत कुर्बानी है इसमें, क्योंकि इसमें थोड़ी सी बैकग्राउंड स्टोरी ये है कि मेरे वालिदैन ने 2019 में हज किया था और उससे 2 साल पहले मेरे चचा ने हज किया था। फिर पिछले साल मेरे भाई और बहन का अचानक प्रोग्राम बना और उन्होंने हज अदा किया। तो मुझे थोड़ी सी जेलसी भी महसूस हुई कि हम 3 बहन भाई हैं तो मुझे भी पूछ लेते, भी साथ चला जाता। लेकिन फिर जब उन्होंने हज अदा किया तो मैंने उसी वक्त नियत कर लिया, अपनी बेगम से कहा कि इंशाल्लाह अगले साल हम ज़रूर हज पे जाएंगे। उसमें फिर ये था कि थोड़ा सा मैं जो कि बाहर रहता हूँ, ओवरसीज़ रहता हूँ यूके में, और आपको पता है यूके में जब स्पेशली जब आप जॉब कर रहे हो तो आपको एक लिमिटेड अमाउंट ऑफ टाइम के लिए आपको छुट्टी मिलती है। और अगर आप अपना बिजनेस भी कर रहे हो तो ऑब्वियसली उसमें भी आपको निकलना इतना आसान नहीं होता। सो मेरी बेसिकली वीडियो का मकसद भी यही है कि जो लोग 2 हफ्ते या 3 हफ्ते के लिए हज पे जाते हैं तो उनको कैसे अपना टाइम मैनेज करना चाहिए और किन किन चीज़ों का ख्याल रखना चाहिए। अच्छा, उसमें फिर ये था कि मतलब सबसे पहले तो हज का प्रोसेस काफ़ी सिंपल कर दिया उन्होंने। आपके पास सऊदी वीज़ा बायो ऐप है और आप उसमें अपने सारे बायोमेट्रिक्स और डॉक्यूमेंट्स जमा करवाते हैं। और मैंने भी ऐसे ही, चूँकि मैंने पाकिस्तान से हज करना था, उसका मतलब पाकिस्तान से हज करने का मतलब ये है कि मैंने जो मेरा मकतब था वो मैंने पाकिस्तान से चूज़ किया था और ट्रैवल मैंने यूके से किया था। तो कुछ लोगों को ये कन्फ्यूजन है कि शायद आपको, अगर आप पाकिस्तान के मकतब के साथ जाते हैं तो आपको पाकिस्तान से ट्रैवल करना पड़ता है। ऐसा हरगिज़ नहीं है, आप चाहें तो कर सकते हैं। अगर आप मतलब ट्रैवल करना चाहें तो आप यूके से भी डायरेक्ट ट्रैवल कर सकते हैं। फिर उसका ये होता है कि आप डॉक्यूमेंट्स, जैसे मैंने डॉक्यूमेंट्स अपने जमा करवाए थ्रू बायो ऐप, मैंने और मेरी वाइफ ने उस, और आपके पास बस पाकिस्तानी पासपोर्ट होना चाहिए जो कि मेरे पास अवेलेबल था। कोशिश करें अगर आपके पास नहीं है, रिन्यू होने वाला है तो उसको टाइम से रिन्यू करवा लें, क्योंकि लास्ट मिनट पे फिर वो कई मसले मसाइल होते हैं। जैसे कि इस दफ़ा सुनने में आया था कि शायद पाकिस्तान एम्बेसी के पास वो पासपोर्ट के पेजेस का सफिशेंट रॉ मटेरियल नहीं था, जिसकी वजह से काफ़ी डिलेज आ रहे थे, इवन के अर्जेंट वालों को भी टाइम पे नहीं मिल सके। सो अगर आपने नियत की है तो कोशिश करें आपका अपडेटेड पासपोर्ट हो, और अगर नहीं है तो टाइम से रिन्यू करवा लें। सो मेरे पास पाकिस्तानी पासपोर्ट था, मैंने उसको उसके और सारे जो क्वाइफ हैं अपने वो मैंने थ्रू सऊदी वीज़ा बायो ऐप सबमिट कर दिए, और उसका जो उन्होंने मुझे रेफरेंस नंबर दिया वो मैंने फिर अपने मकतब को ट्रांसफ़र कर किया और फिर उन्होंने बाकी प्रोसेस वहाँ से किए। तो इसी तरह फिर मतलब सिमिलर प्रोसेस था, मेरी वाइफ ने भी यही। लेकिन फिर मतलब सफ़र करीब आ गया तो किसी वजूहत से की बिना पर मेरी वाइफ को फिर ड्रॉप होना पड़ा। उसकी ख्वाहिश तो बड़ी थी कि हम लोग इकट्ठे करते, और मुझे भी इस बात का बहुत मतलब एहसास है। लेकिन फिर अल्लाह का करना ऐसा हुआ कि मैंने इस अहद के साथ कि इंशाल्लाह 2-4 साल बाद दोबारा जब मौका मिलेगा तो हम इकट्ठे हज करेंगे, लेकिन इस बार मैं फिर अकेला हज पे जाऊंगा। तो फिर ये इसकी थोड़ी सी बैकग्राउंड स्टोरी है मेरी। तो अब हम चलते हैं कि मैं आपको एक्सप्लेन करूं कि आपको हज पे जाने से पहले किन किन चीज़ों का ध्यान करना है, और मतलब किन किन कौन कौन सी चीज़ें ज़्यादा ज़रूरी हैं। सबसे पहले तो आपकी कमिटमेंट बहुत ज़रूरी है। तो
जैसे कि आप अगर आपने सफ़र की नीयत की है तो अगर आपका कोई बिज़नेस का मामला है या आप जॉब करते हैं तो आप अपने कोलीग्स को आगाह करें कि आप सफ़र रहमत पे जा रहे हैं, दिस इज़ लाइक अ वंस इन अ लाइफ टाइम काइंड ऑफ अपॉर्चुनिटी, और ये कितना इम्पोर्टेंट है आपके लिए। और हो सके तो अपनी टाइम से छुट्टी बुक करवाएं, बिज़नेस है तो उसमें से टाइम निकालें। तो बाकी अल्लाह ताला काफ़ी मदद करता है इस मामले में, क्योंकि आप अल्लाह के घर जा रहे हैं तो अल्लाह के मेहमान बन के जा रहे हैं, तो अल्लाह ताला आपके मामला को काफ़ी आसान करता है। सबसे पहले तो ये है जी। उसके बाद आप अपनी मतलब ये कि अपनी उसके बाद ये कि आप प्रॉपर जो है वो रिसर्च करें, मकतब के बारे में रिसर्च करें, और उनके बारे में जानें कि वो उनके पास कौन कौन से पैकेजेस अवेलेबल हैं और क्या वो आपकी टाइमलाइन के साथ फिट होते हैं कि नहीं। सबसे जो एक इम्पॉर्टेंट बात ये है कि जो जितने भी पाकिस्तानी मकतब है ना, उनमें मोस्टली लोग जो हैं 30 या 40 दिन के लिए हज पे जाते हैं, जो कि एक फुल फ्लैज हज का पैकेज होता है जो ट्रेडिशनल है। ऐसे से इनफैक्ट आई थिंक इस साल से ही स्टेट बैंक ऑफ पाकिस्तान ने 15 दिन का पैकेज इंट्रोड्यूस किया था। तो प्राइवेट वाले तो खैर पहले ही करवा रहे थे, लेकिन उसमें ये है कि एक चीज़ जो मैंने महसूस की है वो ये है कि जो इनका मेन प्लान होता है टूर ऑपरेटर्स का, वो 30 और 40 दिनों वाले हजाज ग्राम के लिए ही होता है। आप उस मतलब टाइम लाइन में कैसे फिट होते हैं, कई मामलात आपके साथ मिल जाएंगे, कई मामलात में मुमकिन है कि आपको खुद अपने बलबूते पे उसको आपके कुछ ट्रांसपोर्ट या मदीना का मतलब मदीना का या कुछ और सफरी मामला आपको खुद अरेंज करना पड़े। इसलिए इन चीज़ों को मद्देनज़र रखते हुए मैं तो ये सजेस्ट करूँगा कि जिस टूर ऑपरेटर के साथ भी आप जाते हैं उनसे आप पूरा प्लान लें। जैसे आप टर्की या कहीं और छुट्टियों पे जाते हैं तो आपको पता होना चाहिए कि आपने पहले दिन क्या करना है, दूसरे दिन क्या करना है, मतलब हम कहाँ ठहरेंगे, कैसे करेंगे। तो जितनी मालूमात आप ले सकें वो आप ज़रूर लें, और हो सके तो निगोशिएट भी करें, क्योंकि अगर किसी मामला में आपको ये महसूस होता है कि मुमकिन है आपको कुछ मतलब ट्रैवल खुद अरेंज करना पड़े, तो निगोशिएशन करने में हर्ज नहीं है। तो ये तो ये हो गया आपका मकतब का अरेंजमेंट। फिर उसमें दूसरी ज़रूरी बात यह है कि आप एक अच्छी हज की किताब लें जिसमें मुस्तनद हदीस हों, जिसमें हज का प्रोसेस प्रॉपरली और थॉरली एक्सप्लेन किया हो, और जो मुख्तलिफ मौक़े की दुआएं हैं वो उसमें मेंशन की हों। तो मेरी वालदा ने मुझे हज बैतुल्ला है अलहुदा इंटरनेशनल की वो किताब रिकमेंड की थी। तो मैंने उसको बड़े अच्छे से एक दो दफ़ा जाने से पहले पढ़ा, पूरा प्रोसेस याद किया कैसे मतलब करते हैं, और कुछ जो मसनून दुआएं हैं वो याद की हैं। तो आप कोशिश करें, आप अगर आपको आपके मतलब समझ आती तो आप यही हज बैतुल्ला एक बहुत बेहतरीन किताब है, वरना जो भी आपको मुनासिब उसके अलावा मिलती हो वो आप उसको ले लें, और शर्त यह है कि आप उसे एक दो दफ़ा अच्छे से पढ़ें और जो मसनून दुआएं हैं वो याद कर लें। जैसे कि मतलब चौथा कलमा आपको आना चाहिए, उसके अलावा रब्बना आतिना फिद दुनिया हसनतम व फिल आखिरति हसना व किना अज़ाबन्नार, ये हो गई। फिर उसके अलावा कोशिश करें आप नमाज जनाजा याद करके जाएँ, उसका प्रोसेस आपको आना चाहिए, क्योंकि जहाँ पे भी मक्का में और मदीना में भी, इनफैक्ट ताइफ में भी हम जब उम्रा की नीयत से गए थे तो ताइफ की मस्जिद में भी, मस्जिद अब्दुल्ला बिन अब्बास में हर नमाज के बाद जो है वो नमाज जनाजा होती है। स्पेशली हरम में तो हर नमाज के बाद होती है, तो इसलिए आपको नमाज जनाजा आनी चाहिए, आपको पढ़ना चाहिए, और बाकी जो मसनून ज़िक्र अज़कार हैं वो आप अपने याद करें। अच्छा जी, उसके बाद आप आ जाते हैं सफ़र की तैयारी की तरफ। तो सफ़र की तैयारी के लिए कई चीज़ें बहुत इम्पोर्टेंट हैं। सबसे पहले तो आपकी वैक्सीनेशन होनी चाहिए। अब जो मैं तो यूके में रहता हूँ, मुझे ये था कि आप प्राइवेट फार्मेसीज़ भी अवेलेबल हैं जो कि जो ट्रैवल वैक्सीनेशन होती हैं वो इंटरनेट से जो गवर्नमेंट की रिकमेंडेड मतलब वैक्सीनेशन है वो उस पर आपको लिस्ट आ जाती है। तो लेकिन अलबत्ता मुझे मेरे जीपी के थ्रू मैंने फिर वैक्सीनेशन लगवाई थी, मुझे बहुत शॉर्ट नोटिस पे मुझे अपॉइंटमेंट मिल गई थी। मैं काफ़ी लकी रहा इस मामले में। लेकिन आप अगर नीयत किए तो आप कोशिश करें कि टाइम पे अपनी बुकिंग करवाएं और अपनी वैक्सीनेशंस करवाएं।
تو اس میں جی 3 طرح کی بیسیکلی ویکسینیشنز تھیں. ایک تھی میننجوکوکل ACWY، ایک پولیو ٹیٹنس کی تھی، اور تیسری ہیپاٹائٹس A کی تھی. اور اگر آپ پاکستان سے ٹریول کرتے ہیں تو پاکستان ٹریول میں وہ حج کیمپ حج سے پہلے لگتے ہیں، تو آپ اس میں بھی ویکسینیشن وہ آپ کو لگا دیتے ہیں، تو آپ وہ بھی ٹائم سے لگوا سکتے ہیں. اچھا، حج بیت اللہ کی کتاب کے علاوہ ایک ذکر دعا ایپ بھی ہے جو کہ آپ آئی فون پہ یا اینڈرائڈ پہ انسٹال کر سکتے ہیں. اس میں بھی حج و عمرہ کی دعائیں ہیں اور موقع کے حساب سے دعائیں اویلیبل ہیں. تو اگر آپ اس میں ایک دعا گو تھرو کر جائیں تو آپ موقع کے حساب سے دعا کر سکتے ہیں، مطلب پڑھ سکتے ہیں. لیکن اگر آپ مطلب موبائل میں اتنا چلانا نہیں جانتے یا آپ کتاب کو پریفر کرتے ہیں، تو میرا خیال میں ایک کتاب، ایک مستند کتاب بھی کافی ہے. تو آپ کو کسی ایپ کی بھی ضرورت نہیں ہے. یہ تو جسٹ ان کیس اگر آپ مطلب ایپ کے ساتھ مینیج کر سکتے ہیں تو آپ ضرور کر لیں. اچھا، پھر اس کے بعد میں نے ویکسینیشن کا بتا دیا آپ کو. ویکسینیشن کے بعد آپ نے جی جو ہے وہ حج کی جو شاپنگ ہے وہ کرنی ہے، جو کہ بہت ضروری ہے. سب سے پہلے تو احرام ہے. آپ کے پاس ایک اچھا احرام ہونا چاہیے. آپ اس کو پہن کے بھی چیک کر لیں. ویسے تو ایک سائز ہی نارملی آتا ہے، لیکن کچھ مختلف قسم کے ہوتے ہیں، جیسے تولیے والا ہو گیا یا پلین شیٹ ہو گئی. احرام کے بعد جو ضروری چیز ہے وہ ہے ایک عدد اچھی سینڈل. تو مردوں کے لیے اس میں یہ ہے کہ جو پاؤں کی ہڈی ہے وہ اور ساتھ ٹخنا جو ہے وہ ویزیبل ہونا چاہیے. اس میں کوشش کریں کہ آپ چپل نہ استعمال کریں، کیونکہ چپل میں آپ اتنی دیر کمفرٹیبلی واک نہیں کر پائیں گے. سو ایک عدد اچھی سینڈل میں انویسٹ کریں اور کوشش کریں کہ آپ ٹائم سے پہلے اس میں چل کے باقاعدہ سے یوز ٹو ہوں. اور لیکن اس کے ساتھ ہی ساتھ سینڈل کے ساتھ آپ کوشش کریں کہ پلاسٹر بھی خرید لیں، جیسے سنی پلاس کرتے ہیں فار ایگزامپل. جیسے میرے جو ہے میری سینڈل کے 2 سٹریپس تھے، ایک میری انگلیوں کے اوپر، پاؤں کی انگلیوں کے اوپر، اور ایک جس میں میری لوور لیگ جو ہے جب میرے پاؤں پاؤں کے ساتھ میں کرتی ہے تو وہ اس میں جو رنگ ہے وہاں پہ وہ دوسرا سٹریپ تھا. تو اس میں یہ ہوتا ہے کہ آپ کوشش کریں کہ پلاسٹر پہلے ہی ان جگہوں پہ لگا لیں جہاں پہ آپ کو خدشہ ہے کہ آپ کا سٹریپ ٹچ ہوگا. لیکن ٹرسٹ می اتنی احتیاط کے باوجود میرے پاؤں پہ مختلف جگہ پہ چلنے کی وجہ سے مسلسل جب آپ چلتے ہیں تو اس کی چلنے کی وجہ سے زخم ہو گئے تھے. سو پلاسٹر اس کی شدت کو کچھ اس میں کمی لاتے ہیں، اور اگر آپ پہلے لگا لیں تو اور بھی اچھا ہے، ورنہ زخم تو آپ کے ہر حال میں ہونے ہیں. بس میں فرق یہ ہوگا کہ زیادہ سویئر ہو رہے ہیں یا تھوڑی بچت ہو جائے گی. پھر آپ کے پاس مسواک ہونی چاہیے. کوشش کریں کیونکہ احرام کی حالت میں آپ پرفیومڈ کوئی بھی چیز استعمال نہیں کر سکتے، چاہے وہ ٹوتھ پیسٹ ہو یا کوئی سوپ ہو. ہاں، اگر آپ احرام سے پہلے اگر غسل کرتے ہیں تو پھر آپ مطلب پرفیوم لگا سکتے ہیں. احرام کے غسل سے پہلے مطلب غسل کے دوران آپ پرفیوم چیز بھی استعمال کر سکتے ہیں، شیمپو بھی استعمال کر سکتے ہیں. لیکن کوشش کریں آپ بغیر پرفیوم والی چیز لے کے جائیں. جیسے کہ سمپل کے کچھ پروڈکٹس ہیں، باڈی واش ہے، شیمپو ہے، موئسچرائزر ہے، تو آپ وہ استعمال کر سکتے ہیں. اس کے علاوہ آپ کے پاس سن کریم ہونی چاہیے. آپ سن کریم بھی اپنی کیونکہ وہاں پہ کافی زیادہ تیز دھوپ ہوتی ہے، تو دھوپ سے بچنے کے لیے آپ سن کریم کا استعمال کریں. پھر آپ کے پاس کبھی آپ کی ایڑیاں پھٹ جائیں یا کوئی زخم ہو جائے تو اس کے لیے ویزلین بہت ضروری ہے. یہ چیزیں وہاں پہ بھی مل جاتی ہیں، لیکن اگر آپ گھر سے تیاری کر کے جائیں تو کافی بہترین ہو جائے گا. اچھی بات ہے. پھر کوشش کریں کہ مطلب آپ کے پاس ٹریول بوٹلز ہوں. یہ نہ ہو کہ بہت بڑی بوٹل نہ ہو، آپ کے پاس چھوٹی ہوں جو کہ آپ ایزیلی کیری کر سکیں. اس کی وجہ یہ ہے کہ مطلب جب آپ واک کر رہے ہوتے ہیں تو واک کرتے ہوئے آپ کو 100 گرام کی چیز بھی 1 کلو کے برابر محسوس ہو رہی ہوتی ہے. سو اس لیے آپ کو ٹریول سائز بوٹلز جو ہیں وہ لے کے جانی چاہیے. اچھا، واکنگ سے مجھے ایک چیز یاد آئی کہ جب آپ نے حج پہ جانا تو آپ نے ریگولر واک سٹارٹ کرنی ہے.
اس میں کوشش کریں کہ آپ کے پاس تھوڑا سا سامان بھی ہو، بیک پیک ٹائپ، تاکہ آپ یوز ٹو ہوں حج کے دوران جو مشکلات ہیں واکنگ کی، اس سے آپ یوز ٹو ہو جائیں. کوشش کریں کہ آپ اپنی جو واکنگ کی ہے نا روٹین، وہ گریجولی انکریز کریں، اور جو اپنا ڈسٹینس ہے وہ 5 کلومیٹر تک مطلب لے کے جائیں. آپ 1 مہینہ پہلے اس کی تیاری شروع کریں اور گریجولی 4-5 کلومیٹر روز واک کریں ود دا بیک پیک، تاکہ آپ اس کی تیاری کر سکیں. کیونکہ یہ جب آپ اچانک پھر اس سچویشن میں پڑتے ہیں تو آپ کی باڈی یوز ٹو نہیں ہوتی. اپنے آپ کو فزیکلی جو ہے اس کے لیے تیار کریں. اور اس میں ایک چیز یہ بھی ہے کہ کوشش کریں کہ اگر اللہ تعالیٰ نے آپ کو اس بات کی استطاعت دی ہے کہ آپ افورڈ کرتے ہیں، تو آپ کوشش کریں جوانی میں ہی یہ فریضہ انجام دیں. کیونکہ مطلب اٹس ناٹ ایزی، ٹرسٹ می. یہ مطلب تھوڑا مشکل ہے. مطلب میں آئی ایم ان mid-30s، اور یہ ہے کہ جب گرمی ہوتی ہے اور آپ واکنگ کے یوز ٹو نہیں ہیں اتنے، تو پھر چیزیں تھوڑی مشکل ہوتی ہیں. اللہ تعالیٰ مدد ضرور کرتا ہے، اللہ تعالیٰ نے بڑا آسان کر دیا تھا معاملے کو، لیکن یہ ہے کہ پھر بھی آپ کو اپنی جو ہے تیاری کر کے جانا چاہیے. اچھا جی، اس کے بعد جی مطلب یہ میں نے آپ کو بتا دیا. پھر اس کے بعد آپ کے پاس کیش تھوڑا سا ہونا چاہیے. جیسے میں یو کے سے گیا تھا تو میں تقریباً 100 پاؤنڈ کے ایکولنٹ جو ریال تھے وہ میں ساتھ لے کے گیا تھا. وہ آپ کے سفری اخراجات کے لیے، اگر آپ کو ایئرپورٹ پہ کچھ کھانا پینا ہے، یا مطلب میں نے ایئرپورٹ پہ جدہ ایئرپورٹ پہ سم لی تھی تو مجھے اس کے لیے امیجیٹلی ریال کی ضرورت تھی. دوسرا یہ ہے کہ کیش کے بارے میں تھوڑا سا اور یہ بتا دوں کہ کچھ لوگ کیش کے ساتھ ٹریول کرنا پسند کرتے ہیں، کچھ لوگ آج کل جو اپنا ویزا کارڈ ہے وہ استعمال کرتے ہیں. تو دونوں صورتوں میں ٹھیک ہے، ہر ایک کے اپنے پروز اینڈ کونز ہیں. اب کیش کو ہینڈل کرنا تھوڑا مشکل ہوتا ہے، آپ کو اس کی مستقل اس پہ نظر رکھنا پڑتی ہے. کارڈ کی صورت میں اتنے مسائل نہیں ہوتے. میں آپ کو بتا دیتا ہوں کہ چونکہ حج کا سیزن ہوتا ہے تو ریٹ جو ہے وہ آپ کو مطلب کافی انکریز ہوئے ہوتے ہیں ان دنوں میں. میں نے یہ نوٹس کیا کہ جو ریٹ میں یو کے سے میرا تھا اس میں، اور جو وہاں سعودیہ میں مکہ میں ملا ہے مجھے، وہ اس میں کوئی 5-7% سے زیادہ کوئی فرق نہیں تھا. مدینہ میں البتہ تھوڑا سا بہتر تھا ریٹ. مطلب زیادہ کیش میں تو نہیں سجیسٹ کروں گا کہ آپ کیری کریں. دوسری وجہ یہ ہے کہ میرے ساتھ ایک ساتھی تھے، ان کے پاس ویزا کارڈ تھا، تو انہوں نے مجھے بتایا کہ وہ جو مطلب حرم کے اپوزٹ جو مکہ ٹاور ہے اس کی بیسمنٹ میں الراجی بینک ہے، تو وہ ان کی ATM لگی ہوئی ہے. وہ بہت اچھا ریٹ آپ کو دیتے ہیں، لیکن اس کے ساتھ ہی ساتھ اس کو اس طرح کمپنسیٹ کرتے ہیں کہ وہ پر ٹرانزیکشن 5 پاؤنڈ چارج کرتے ہیں. مطلب کیش رکھنا لازمی نہیں ہے آپ کے لیے، آپ کارڈ بھی استعمال کر سکتے ہیں. تو یہ ہو گیا. اچھا، پھر اب میں نے کیش کی بات کی، تو کیش کے ساتھ اس کو سنبھالنے کا یہ ہے کہ آپ کے پاس ایک کراس باڈی بیگ، یا جسے بم بیگ کہتے ہیں، وہ ہونا چاہیے. اس میں آپ کے سارے ڈاکیومنٹس جیسے پاسپورٹ ہے اور آپ کا کیش ہو، اور اگر کوئی ضروری چیز ہے آپ سالگانوں والی تسبیح بھی اس میں رکھ سکتے ہیں. اور وہ آپ کے پاس ہر وقت ہونا چاہیے، آپ اسے ہر وقت پہنے رکھیں، اور اس کی کافی ضرورت پیش آتی ہے. پلس یہ ہے کہ کئی لوگوں کے پاس وہ احرام کے ساتھ بھی بیلٹ آتی ہے، تو وہ بھی ایک اچھی چیز ہے. آپ اس میں بھی اپنا کیش ڈال سکتے ہیں اور اپنے ضروری ڈاکیومنٹ رکھ سکتے ہیں. اس کے علاوہ ایک آپ کے پاس بیک پیک ہونا چاہیے. بیک پیک میں آپ اپنی سفری جو امیجیٹ ضرورت کی چیزیں وہ رکھیں. ہو سکے تو پلاسٹک والا ایک لے لیں، وہ ایک آتا ہے جس کے ساتھ وہ مطلب لیسز ہوتے ہیں، اور آپ اس میں پھر اپنا ایک فردر پلاسٹک بیگ رکھیں جس میں آپ اپنے جوتے رکھ سکیں اور باقی سامان آپ اس میں رکھ سکیں. تو میں نے یہاں سے اسکیچز سے شوز لیے تھے، مجھے یاد ہے، تو انہوں نے مجھے ایک وہ شوز کا لیے بیگ دیا تھا، تو میں وہی ساتھ لے گیا تھا. اور میں بڑا خوش بھی ہوا تھا. مجھے پہلے فیل ہو رہا تھا کہ پتہ نہیں شاید یہ میں مناسب چیزیں لے جانے والی کہ نہیں، لیکن میں نے نوٹس کیا کہ وہاں بھی وہی تقریباً ملتے جلتے، اور انفیکٹ کئی کیسز میں سیم بیگز لے کے مطلب واک کر رہے تھے.
अगर आप पाकिस्तान से ट्रैवल करते हैं तो पाकिस्तान ट्रैवलिंग के दौरान मतलब ये जो मुख्तलिफ मकतब हैं ये आपको भी अपने गुडीज़ देते हैं। इसमें बम बैग होता है जिसमें आपका ट्रैवल बैग हो गया। इनके अपने रजिस्टर्ड जो ब्रांडेड जिसके ऊपर उन्होंने अपनी मकतब की इंफॉर्मेशन लिखी होती है, तो वो वाले बैग्स भी आप मतलब अगर आप पाकिस्तान से ट्रैवल करें तो आप ले सकते हैं। मेडिसिन मेडिसिन होना आपके पास बहुत ज़रूरी है। उसमें जैसे कि पैरासीटामोल हो, अगर आपको कोई सर दर्द हो रहा है या कोई बुखार की गोलियां आपके पास होनी चाहिए। फिर आपके पास सिट्रीजीन जो कि एंटी एलर्जिक है, या वॉमिटिंग के लिए एंटीमेटिक अगर आपको ले। इसके अलावा अगर आपके सीने में जलन हो रही है तो रैनीज अपने पास रखें। और इसके अलावा अगर आप किसी कोई रेगुलर गोलियां आपको डॉक्टर ने प्रिस्क्राइब की हैं तो वो अपने ज़रूर साथ रखें, और क्योंकि इन चीज़ों की ज़रूरत पड़ती है वहाँ। इसके साथ ही आपकी जो है तैयारी मुकम्मल हुई। अब हम चलते हैं मेरे सफ़र की तरफ, और मैं थोड़ा सा आपको अपना एक्सपीरियंस शेयर करता हूँ कि मैंने कैसे ट्रैवल किया। मेरी फ़्लाइट थी जी बर्मिंघम से जद्दा के लिए। मैं जैसे कि मैंने आपको पहले बताया कि मैं पाकिस्तान से मेरा मकतब था, और मैंने अपने बायोमेट्रिक्स सऊदी वीज़ा बायो ऐप के थ्रू सबमिट किए, उसका रेफरेंस अपने मकतब को दिया। उसके बाद उन्होंने अपना जो भी अरेंजमेंट करना था वो किया, और वीज़ा उनके थ्रू मुझे जारी हुआ। तो अलबत्ता मैंने फ़्लाइट यहाँ से ली थी। फ़्लाइट आप ख़ुद भी ख़रीद सकते हैं। मेरे एक साथ मैंने मकतब के थ्रू ख़रीदी थी, लेकिन मेरे साथ जो एक स्विट्ज़रलैंड से आए थे हाजी, उन्होंने बताया कि उन्होंने अपनी फ़्लाइट ख़ुद बुक की थी। कोशिश करें आप सऊदी एयरलाइन पे चले जाएं जो कि डायरेक्ट फ़्लाइट होगी जद्दा की। जी मेरी बर्मिंघम से थी फ़्लाइट, बर्मिंघम से जद्दा डायरेक्ट थ्रू सऊदी एयरलाइंस। और जब हम बर्मिंघम एयरपोर्ट पे गए हैं तो गेट से कुछ पहले वहाँ पे एक मेक शिफ्ट सी मॉस्क थी और टॉयलेट्स थे। हम सब ने वहीं पे जो बाकी जहाज कराम थे 20-25 वो मुख्तलिफ मकतब के थे। मैं तो अकेला ही ट्रैवल कर रहा था, लेकिन हम सब ने वहीं पे एहराम बांधे, नवाफिल अदा किए, नीयत की, और फिर हम जहाज़ में बैठ गए। जहाज़ में सऊदी एयरलाइंस वालों ने हमारा बड़ा ध्यान किया जी, बड़ा अच्छा खाना दिया, सब कुछ। और ये है कि वो उन्होंने जहाज़ के पीछे एक जगह भी मखसूस की हुई है कि वहाँ पे भी आप नवाफिल अदा कर सकते हैं। और मीकात से पहले वो आपको मतलब लैंड होने से तकरीबन 1 घंटा पहले आपको इन्फॉर्म करते हैं कि हम मीकात से गुजर रहे हैं, तो अपनी नीयत कर लें उम्रा की। तो इसमें ये है कि मीकात बेसिकली एक बाउंड्री है। वो टोटल 5 मीकात हैं जो मुख्तलिफ रस्तों से मक्का में दाखिल होते हैं, उनके लिए एक बाउंड्री लाइन मुख्तस की गई है मुख्तलिफ अदवार में, ताकि वो अपना हुज्जाज कराम वहाँ से अपना उम्रे की नीयत कर लें। अच्छा, फिर इसमें यह है कि हज के बारे में थोड़ी सी इंफॉर्मेशन और ये बता दूं कि हज 3 तरह की, उसकी 3 इकसाम है। उसमें सबसे पहला हज फ़राद है जो कि लोकल मक्का के रेजिडेंट्स करते हैं। उसमें ये है कि वो सिर्फ हज का एहराम बांधते हैं और नीयत करते हैं। दूसरा हज किरान है। उसमें ये है कि आप उम्रा और हज की इकट्ठी नीयत करते हैं और कुर्बानी का जानवर साथ लेके जाते हैं। और तीसरा जो कि मेजॉरिटी मुसलमान आजकल स्पेशली जो ओवरसीज से ट्रैवल करते हैं वो करते हैं, जिसे उसे कहते हैं हज तमत्तो। उसमें ये है कि पहले आप जब घर से सफ़र करते हैं तो आप उम्रा की नीयत करते हैं। उम्रा कंप्लीट करने के बाद एहराम खोलते हैं, और फिर जब हज के अयाम आते हैं, 8 ज़िल-हज आती है, तो आप हज का एहराम की नीयत करते हैं। उसे हज तमत्तो कहते हैं। तो मोस्टली मेजॉरिटी मुसलमान, चूँकि वो मेजॉरिटी मुसलमान आजकल बाहर से जाते हैं, तो वो हज। मैंने भी वही किया। फिर उसमें अब हम वापस जहाज़ में आते हैं तो मिकात से, जब हम मिकात की बाउंड्री क्रॉस करने लगे थे तो उससे पहले ही उन्होंने हमें कहा कि आप अपने उम्रा की नीयत कर लें। जिसने नहीं की थी उसने कर ली, हम तो पहले कर चुके थे। तो अलबत्ता नवाफिल अदा किए और नमाज पढ़ी, क्योंकि वक्त भी हो जाता है नमाज का दौरान सफ़र। तो उसके बाद हम जद्दा लैंड किए। जद्दा लैंड करने के बाद जो पहला काम मैंने किया उसमें ये था कि मैंने सबसे पहले सिम ख़रीदी है। तो वहाँ पे जद्दा एयरपोर्ट पे
तमाम जितने भी नेटवर्क्स हैं, जैसे मोबिली है, STC है, उनके स्टॉल्स लगे होते हैं, तो आप वहाँ से जाके अपनी मर्ज़ी की सिम ख़रीद सकते हैं। तो सिम लेना काफ़ी ज़रूरी है। मैं तो ये कहूँगा कि अगर आप एज अ ग्रुप ट्रैवल कर रहे हैं तो आपके पास एक दूसरे से रब्ता करने के लिए सिम होनी चाहिए, और उसमें अप्रोप्रिएट डाटा और मिनट्स होने चाहिए। वैसे तो बैतुल्ला में जो मतलब हरम के आसपास भी स्टॉल्स लगे होते हैं, आप वहाँ से भी ख़रीद सकते हैं, लेकिन मैंने जद्दा एयरपोर्ट से ही ले ली थी। उसमें यह था कि मैंने मोबिली का पैकेज लिया था, 175 रियाल का था, जिसमें तकरीबन 90 GB डेटा था और 1000 मिनट्स थे। 1000 मिनट्स ये कि वो इंटरनेशनल मिनट्स थे। मैं UK कॉल करनी है तो मैं डायरेक्ट मोबाइल पे कर सकता हूँ, पाकिस्तान करनी है डायरेक्ट कर सकता हूँ, पूरी दुनिया में आप डायरेक्ट कॉल कर सकते हैं। तो ये मुझे बाद में तो एहसास हो कि ज़रूरत से ज़्यादा था। इसके अलावा एक 115 रियाल का भी था पैकेज, जिसमें शायद 800 मिनट्स थे। सो आप मतलब एक बंदा आप में से अगर आप ग्रुप ट्रैवल करें तो एक बंदा ज़रूर वो ले, क्योंकि आपको डाटा की ज़रूरत पड़ती है, गूगल मैप्स की ज़रूरत पड़ती है जब आप मिना में या रफ़ा में जाते हैं। बाकी अगर कोई मतलब आपके ग्रुप में से एक ले ले और बाकी चाहे बेसिक ले लें, ताकि एटलीस्ट एक दूसरे के साथ टेलीफोनिक रब्ता रहे। सिम लेने के बाद मैंने पूछा कि अब बस कहाँ से मिलेगी, तो मुझे उन्होंने गाइड किया कि आप जो बसेस का रास्ता है वो इस तरफ है। ट्रांसपोर्ट आपकी ऑलरेडी जब आपका मकतब आपका रेफरेंस नंबर देता है, तो आप फिर सऊदी गवर्नमेंट, आपके अल्लाह के तो मेहमान होते ही हैं, आप सऊदी गवर्नमेंट के भी मेहमान होते हैं, तो सऊदी गवर्नमेंट आपकी ट्रांसपोर्ट का इंतज़ाम करता है। सो आप जद्दा एयरपोर्ट से बाहर निकलते हैं तो जहाँ बस स्टैंड है वहाँ पे आप जाएँ, तो वहाँ पे मुझे वॉलंटियर्स मिले। एक 15-16 साल का नौजवान था, वो वहाँ पे स्टूडेंट था पाकिस्तानी। सो उसने मेरे से मेरा सामान लिया, उसने कहा आप जाके बस में बैठ जाएँ। तो मैं बड़े मज़े से जाके बस में बैठ गया, और मैंने ड्राइवर से पूछा कि हम बस कब चलेगी, तो कहता है कि जब भर जाएगी तब चलेगी। तो मैंने कहा चलें, ये भी ठीक है। तो पीछे जाके मैं खैर आराम से बैठ गया। अब मेरे बहन भाई ने मुझे बताया था कि आपको कि ऑल्दो वो कोई 70-80 मिनट की जर्नी है जद्दा से मक्का की, लेकिन बार बार रोकते हैं और चेकिंग होती है, तो बस सब्र करना कि टाइम ज़्यादा लग सकता है। लेकिन मेरे साथ ऐसा कोई वाक़या पेश नहीं आया। थोड़ी देर बाद ही एक और कपल आया एल्डरली, वो आके बैठा है, तो हम 3 लोगों के उन्होंने डॉक्यूमेंट्स चेक किए, पासपोर्ट और पासपोर्ट हमें वापस कर दिए, और बस चला दी है। तो बस हम तकरीबन वही 1-2 दफ़ा बीच में रास्ते में रुकी है, उन्होंने फिर कोई चेकिंग की है अपनी, और हम तकरीबन 1.5 पौने 2 घंटे में मक्का एंटर हो गए थे। फिर उसमें ये था कि मुझे से उन्होंने पूछा कि आपका होटल का नाम जहन में नहीं आ रहा था। फिर उन्होंने मेरी डिटेल में से खुद ही उसको निकाला और मुझे प्राइवेट टैक्सी मेरी अरेंज की उन्होंने, मतलब उनमें से एक ने, और मुझे टैक्सी में बिठा के तो मुझे होटल ड्रॉप किया। फिर वहाँ से मेरे मकतब वालों ने मुझे रिसीव किया और मुझे मेरा कमरा दिखाया। तो अब मैं हराम की हालत में कमरे में गया हूँ, तो उन्होंने कहा अब आप लेट जाएँ। उस वक्त कोई 2-2:30 बजे का टाइम था रात के। तो उन्होंने कहा आप आराम करें, तो और वो चले गए। तो मैं जब लेटा हुआ था उधर, अभी मैं जाके लेटा हूँ, तो मुझे मेरे अंदर खलबली सी मची हुई थी कि मतलब मैं तो उम्रा की नीयत से आया हूँ, और मतलब ये मुझे कह रहे हैं आराम करें। तो बस उस वक़्त ये है कि अल्लाह ताला आपकी दुआ देखें कैसे कबूल करता है, कि कुछ ही लम्हों में मेरे साथ जो कमरे में 2-3 लोग सो रहे थे, उनमें से एक उठा है, और वो उनसे मेरा ब्रीफ इंट्रोडक्शन हुआ, हमने सलाम दुआ की है, एक दूसरे को इंट्रोड्यूस किया। तो पता लगा, उन्होंने पूछा आप अभी आए हैं, तो मैंने कहा जी। तो कहते हैं अभी क्या प्रोग्राम है आपका? मैं कहा मैं तो उम्रा करने के लिए बेताब हूँ, तो मैं तो एहराम की हालत में हूँ। तो कहते हैं चले आए, फिर आज आपके साथ उम्रा करते हैं, उम्रा आपको करवाते हैं। तो उन्होंने भी वो तहज्जुद के लिए वो जा रहे थे, तो उन्होंने फिर मुझे लेके गए हैं। तो हमारा जी होटल जो था वो अजियाद में था। अजियाद अब ऐसे है कि जब आप हरम से बाहर निकलते हैं तो लेफ़्ट साइड पे वो कोई 700 मीटर की दूरी पे कोई 7-8 मिनट की वॉक है। तो उस 7-8 मिनट की वॉक पे था, और अजियाद में अपनी लोकल मार्केट भी है,
اور اپنا وہاں پہ دو بیوی ہے، اور مختلف جوس کی دکانیں اور باربر کی دکانیں بھی ہیں، نائی بھی آپ کو مل جاتا ہے۔ تو ایک چیز جو میں نے نوٹس کی کہ وہ لٹرلی 7-8 منٹ کی واک پہ ہے، لیکن وہاں پہ جو ریٹس تھے وہ تقریباً 30% 40% چیپر تھے مکہ ٹاور سے۔ سو فار ایگزامپل اگر آپ نے حلق کروانا ہے وہ بھی سستا ہے وہاں پہ۔ سیم جو چیزیں جیسے لبیک والا اونٹ ہے فار ایگزامپل آپ بچوں کے لیے لیتے ہیں تو وہ بھی کمپیریٹیولی چیپ ہے، اور باقی معاملات بھی، باقی ضروریات زندگی بھی۔ تو حالانکہ صرف 5-7 منٹ کی واک ہے۔ تو اس میں یہ تھا کہ ہر نماز کے بعد وہاں پہ میک شفٹ مارکیٹ بھی لگ جاتی تھی، جیسے کہ آپ جائیں نماز خرید سکتے ہیں، چھتریاں خرید سکتے ہیں، اور اگر آپ کا جوتا ٹوٹ گیا تو جوتا لے لیں وہاں سے، چپلیں مل جاتی تھیں، اور اگر آپ کا کوئی بیگ پھٹ گیا تو بیگ لے لیں۔ سو وہاں پہ یہ چیزیں مل جاتی تھیں، مطلب ہر نماز کے بعد مارکیٹ لگتی تھی۔ خیر جی، واپس آتے ہیں عمرہ کی طرف۔ تو پھر میرے جو ساتھی تھے انہوں نے مجھے لے کے گئے، انہوں نے مجھے باقاعدہ بتایا کہ مطلب پروسیس تو مجھے پتا تھا، لیکن ایک ہوتا ہے نا آپ کا چاکا نہیں کھلنا، تو انہوں نے میرا چاکا کھلوایا کہ ایک طرح سے نا۔ جب خانہ کعبہ بالکل میرے سامنے آیا تو پھر میں نے نظر اٹھا کے خانہ کعبہ کی طرف، اور اس میں یہ کہا جاتا ہے کہ جو آپ پہلی دعا مانگتے ہیں تو آپ کی دعا ضرور قبول ہوتی ہے۔ میری تو جی مجھے تو بالکل خاموشی طاری ہو گئی تھی، مجھے تو بالکل الفاظ بند ہو گئے تھے اس ٹائم پہ، اور مجھے سمجھ نہیں آ رہی تھی کہ میں کیا کہوں۔ آپ خانہ کعبہ کو جب پہلی دفعہ دیکھتے ہیں نا، آپ بالکل ایک دفعہ خاموش ہو جاتے ہیں، آپ کو ایک دفعہ بلینک ہو جاتے ہیں کہ آپ اس میں مطلب تو بس پھر جب تھوڑی سی ہمت ہوئی تو اللہ تعالیٰ سے دعا کی، اور سب کے لیے دعائیں مانگی، بیوی بچوں کے لیے، والدین کے لیے، اور بہن بھائیوں کے لیے، دوستوں کے لیے، جن جن نے دعاؤں کا کہا تھا سب کو کوشش کی کہ سب کے لیے دعا کی جائے۔ اور مطلب that was like unforgettable moment۔ جب آپ پہلی دفعہ خانہ کعبہ کو دیکھتے ہیں نا، I'm sure آپ میں سے بھی جو لوگ حج یا عمرہ کے لیے جائیں گے تو آپ کی بھی سیم کنڈیشن ہوگی۔ تو ہم نے طواف کیا، طواف میں پھر یہ ہے کہ وہ اب سٹارٹ کرتے ہیں طواف، انہوں نے گرین لائٹ لگائی ہوئی ہے جو کہ حجر اسود کی سیدھ میں ہے بالکل۔ تو اب حجر اسود سے طواف کا آغاز کرتے ہیں۔ تو اس میں یہ ہے کہ حجر اسود کو بوسہ دینا لازمی نہیں ہے، کیونکہ ایک تو آپ احرام کی حالت میں ہوتے ہیں، اور خانہ کعبہ کو پرفیوم لگا ہوتا ہے، سو کوشش یہ کریں کہ آپ احرام کی حالت میں مطلب کعبہ کو نہ ٹچ کریں یا بوسہ نہ لیں، پلس وہاں پہ رش ہونے کی وجہ سے کئی دفعہ ممکن نہیں ہوتا۔ سو اس میں ایک صحیح حدیث یہ ہے کہ آپ دعا پڑھ کے آپ اشارے کے ساتھ بھی بوسہ کر سکتے ہیں، اور آپ کا بوسہ ہو جاتا ہے۔ سو ہم نے جی وہاں پہ طواف کیا۔ پھر طواف میں اب یہ ہے کہ جو ہے چار خانہ کعبہ کے 4 کونے ہیں، تو جو ایک کونا جس میں حجر اسود نصب ہے، اس سے پچھلا کونا جو ہے وہ رکن یمانی کہتے ہیں۔ تو رکن یمانی جب آپ کراس کرتے ہیں تو پھر آپ رکن یمانی سے حجر اسود تک کے درمیان آپ دعا پڑھتے ہیں، ربنا آتنا فی الدنیا حسنۃ وفی الآخرۃ حسنہ وقنا عذاب النار۔ سو اس طرح آپ، اور جیسے آپ حجر اسود کے پاس پہنچتے ہیں تو آپ دعا پڑھ کے آپ اشارہ کر کے آپ بوسہ کرتے ہیں۔ تو اس طرح آپ اپنے 7 چکر پورے کرتے ہیں۔ اس میں یہ ہے کہ پہلے آپ نے مردوں نے رمل کرنا ہوتا ہے۔ رمل میں یہ ہے کہ آپ جو ہے آپ کا دانہ کندھا ویزیبل ہونا چاہیے، اور پہلے 3 چکر جو ہیں آپ نے سینہ تان کے کرنے ہیں۔ اس میں یہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کا حکم ہے اس میں کہ کیونکہ کفار مکہ کہتے تھے کہ آپ کے مسلمان تو بہت کمزور ہیں، اللہ نے کہا کہ ہم کہ سینہ تان کے چلنا تاکہ اسلام کی طاقت کا اندازہ ہو۔ سو یہ اس کے پیچھے سگنیفیکنس ہے۔ سو آپ نے پہلے 3 چکروں میں سینہ تان کے چلنا ہے، اور
ساتھ یہ کہ آپ اگر آپ طواف کریں تو مردوں کا یہ دانہ کندھا جو ہے وہ ویزیبل ہونا چاہیے. اگر طواف کے درمیان نماز کا وقت ہو جاتا ہے تو پھر آپ نے دونوں کندھے کور کر کے نماز پڑھنی ہے، اور پھر اس کے بعد نماز کمپلیٹ کرنے کے بعد جب طواف وہیں سے شروع کرنا ہے اور پھر آپ نے اپنا کندھا ویزیبل کر لینا ہے. ہم جی تہجد کے ٹائم پہ گئے تھے تو طواف کیا. طواف کرنے کے بعد مقام ابراہیم کی سیر میں 2 نفل ادا کیے، اور 2 نفل ادا کرنے کے بعد پھر ہم نے زمزم پیا. اور زمزم کے بارے میں کہتے ہیں کہ آپ کو کھڑے ہو کے پینا چاہیے، اپنے سر پہ بھی بہانا چاہیے اور پیٹ بھر کے پینا چاہیے. جیسے کہتے ہیں نا، اسے جب تک آپ کا جی پورا بھر جائے تب تک اس کو آپ پیتے رہیں. اور زمزم پینے کے بعد پھر ہم نے سعی کی. تو اس میں یہ ہے کہ سعی کے 7 چکر ہیں، اس کی بھی دعائیں ہیں. اسی طرح طواف کے بارے میں کہا جاتا ہے، جب طواف کی بھی مطلب اگر جو آپ اپنی بک پڑھتے ہیں اس میں ہر چکر کی ایک دعا ہے، لیکن کچھ مکاتب فکر یہ کہتے ہیں، کچھ علماء کرام کہتے ہیں کہ آپ کو ہر چکر کی دعا پڑھنی لازمی نہیں ہے. آپ لیکن آپ یہ ہے کہ آپ اپنی زبان میں بھی دعا مانگ سکتے ہیں. تو میں تو کوشش یہ کرتا تھا کہ جی اپنی زبان میں دعا مانگی جائے اور اللہ سے، اور ہر ایک کے لیے دعا کی جائے. جن نے مجھے دعاؤں کا کہا تھا، اپنے تمام رشتہ دار، بہن بھائی، دوست یار، والدین، بیوی بچے، سب کے لیے دعا کی. اور یہ ہے کہ اس میں پھر یہ ہے کہ مطلب کئی دفعہ ایسے ہوتا تھا کہ گروپس کی شکل میں لوگ جا رہے ہوتے تھے، ملیشیا کے، انڈونیشیا کے، وہ نا پورے گروپس ہوتے ہیں لوگوں کے، اور ان میں ایک لیڈر ہوتا ہے. لیڈر اونچی سے دعا پڑھا تھا، سب اس کے پیچھے ریپیٹ کر رہتے ہیں اور بڑی پیاری پیاری دعائیں مانگ رہے ہوتے ہیں. تو میں تو ان کو بھی جوائن کر لیتا تھا کہ میں ان کے ساتھ اونچی دعا پڑھنا شروع کر دیتا تھا. تو پھر اس کے بعد خیر میں نے سے کیا ہوتا ہے، طواف کیا، نفل پڑھے، زمزم پیا اور سعی کی. سعی کرنے کے بعد یہ ہے کہ پھر آپ کا صرف یہ ہے کہ آپ نے حلق کروانا ہوتا ہے، جس میں آپ اپنا ہیڈ شیو کرواتے ہیں، اور پھر آپ ہیڈ شیو کروانے کے بعد اپنا احرام کھول لیں تو یہ جی آپ کا عمرہ ہو گیا. حي على الفلاح، حي على الفلاح، الصلاة